अस्सलाम वालेकुम। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट की 11 नशस्तों पर इलेक्शन के नताइज सामने आ गए हैं और इलेक्शन कमीशन के मुताबिक मजमूई तौर पर 143 वोट पोल किए गए। जनरल नशस्त पर PTI के मुराद सईद 26, फैसल जावेद 22, जबकि मिर्ज़ा आफरीदी और नूरुल हक कादरी 21-21 वोट लेकर कामयाब करार पाए। जनरल नशस्त पर JUI के अताउल हक और नून लीग के नियाज अहमद 18-18, जबकि पीपल्स पार्टी के तलहा महमूद 17 वोट लेकर कामयाब हुए। टेक्नोक्रेट की नशस्त पर PTI के आजम स्वाति 99 और JUI के दिलावर खान 54 वोट लेकर फाते रहे, जबकि खवातीन की नशस्त पर PTI की रुबीना नाज ने 99 और पीपल्स पार्टी की रुबीना खालिद ने 52 वोट हासिल करके कामयाबी समेटी। पार्टी पोजीशन की बात की जाए तो PTI 6 नशस्तों के साथ फाते रही। पीपल्स पार्टी और JUI 2-2 नशस्तों के साथ दूसरे नंबर पर, जबकि मुस्लिम लीग नून 1 सीट के साथ तीसरे नंबर पर रही। इन इंतखाबात के बाद ऐवान बाला में हुक्मरान इत्तेहाद को 2/3 अक्सरियत हासिल हो गई है। मौजूदा सेनेट इलेक्शन के नताइज के ऐलान के बाद पीपल्स पार्टी 26 सेनेटर्स के साथ सेनेट की सबसे बड़ी पार्टी बन गई है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 22 सेनेटर्स के साथ सेनेट में दूसरी बड़ी पार्लिमानी जमात बन गई है। मुस्लिम लीग नून 20 सेनेटर्स के साथ ऐवान बाला की तीसरी बड़ी पार्लिमानी जमात है। JUI के पास सेनेटर्स की तादाद 7 है, जबकि ANP, मुस्लिम लीग काफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की एक नशिस्त है। सेनेट इलेक्शन तो हो गए, मगर एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दोहरी सियासत खुलकर सामने आ गई। ये वही सियासत है जिसमें तमाम फैसले बादशाह सलामत खुद करते हैं, मगर तासुर हमेशा यही देने की कोशिश की जाती है कि ये साजिश बादशाह के किसी वजीर ने रचाई है। सियासी शऊर बस इतना है कि ये सब मामलात जानते हुए भी किसी एक पार्टी वर्कर में भी इतनी हिम्मत नहीं है कि सही को सही और गलत को गलत कहा जा सके। यही वो सोच है, जी हाँ, यही वो सोच है जो आपको कल्ट फॉलोवर बनाती है। आप सियासी कारकुन बनने के बजाय बादशाह सलामत की रियाया बन जाते हैं। आज चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने भी नाकदीन को जवाब देते हुए वाजे कर दिया कि जी मिर्ज़ा आफरीदी का नाम खुद खान साहब ने फाइनल किया था। सिर्फ मिर्ज़ा आफरीदी ही नहीं, बल्कि जिनको भी टिकट मिली बानी PTI के हुक्म से मिली। ये बात अब तक कोई वर्कर मानने को तैयार नहीं है कि जी बानी PTI अपने नजरियाती और हकीकी कारकुनों को भी टिकट देना ही नहीं चाहते थे। उन्हें यह सिर्फ टिकट से महरूम रखा गया, बल्कि यहां तक मैनेज किया गया कि किसी सूरत कोई कारकुन मुंतखब ना हो पाए। मिसाल के तौर पर जनरल नशस्तों पर PTI के जीतने वाले 4 सेनेटर्स को 18 वोट जानबूझकर एक्स्ट्रा डाले गए। हालांकि उन्हीं 18 वोटों से PTI अपने वफादार कारकुन खुर्रम ज़ीशान को भी सेनेटर मुंतखब करवा सकती थी, मगर ऐसा नहीं हुआ। क्योंकि बादशाह सलामत नहीं चाहते थे कि किसी आम कारकुन को सेनेटर मुंतखब करा दिया जाए। असूलों की सियासत का ढंढोरा पीटने वालों ने एक बार फिर सारे असूल अपने मुफादात पर कुर्बान कर दिए। असूलों के इतने ही चैंपियन होते तो इस बार सेनेट के टिकट सिर्फ उन लोगों को दिए जाते जिन्होंने 9 मई के बाद जेलें काटी और मुकदमात भुगते। सबसे ज्यादा तकलीफें बर्दाश्त करने वाला कारकुन पहली तरजीह होता, मगर हुआ क्या? आज भी वही पोस्टर बॉय मुराद सईद बादशाह सलामत की पहली चॉइस है, जिसे 9 मई के एहतजाज में सिर्फ तिल्ली का काम किया और खुद रुपोश हो गया। और आज तक, जी हाँ, आज तक एक दिन भी पार्टी के लिए ना कोई जेल काटी, ना किसी एहतजाज में शरीक हुआ। ये सब मानते हैं कि बुज़दिलों की तरह रुपोश हो जाना कोई मुश्किल काम नहीं है। ये काम पार्टी का हर वो रहनुमा और कारकुन भी कर सकता था जो आज मुकदमात और जेलें भुगत रहा है। वक्त आ गया है कि दूसरों पर उंगली उठाने वाले अपने गिरेबान में झांकें। मुल्की सियासत में जमहूरियत का तकाजा बाद में करें, पहले अपनी जमात में जमहूरियत लाएं, मेरिट पर टिकट्स दें और खुद को बादशाह और आवाम को अपनी रियाया समझना बंद करें। कौमी असम्बली के बाद सेनेट में भी हुक्मरान इत्तेहाद को 2/3 अक्सरियत मिलने के बाद सियासी मंजरनामा क्या होगा, इसी सूरत हाल पर हम बात करेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले एक ब्रेक लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, और इस वक्त सीधी बात जोन में हमें ज्वाइन किया है जी निहाल हाशमी साहब,
فاتح لوگوں میں یہ ان کا شمار ہوتا ہے. نون لیگ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, ریپرزینٹ بھی کر رہے ہیں. السلام علیکم, بہت بہت شکریہ نہال بھائی جوائن کرنے کے لیے. عبداللہ حمید گل صاحب جو ہے وہ میرے ساتھ موجود ہیں, چیئرمین ہے تحریک نوجوانان پاکستان کے. بہت بہت شکریہ, تجزیہ بھی بڑا کمال کا دیتے ہیں, اور یہ بھی فاتح لوگوں میں ہی شامل ہے مطلب. لیکن اصل جو فاتح لوگ ہیں جن کا ہمیں ہمیشہ شدت سے انتظار رہتا ہے وہ ہماری جی پی ٹی آئی ہے. نہال ہاشمی صاحب کی طرف جاتے ہیں. نہال بھائی, آپ سے سادہ سا سوال میں نے پوچھنا ہے. مجھے پتا ہے آپ کا وقت اچھا چل رہا ہے, مجھے پتا ہے شہباز سرکار کا وقت اچھا چل رہا ہے, مجھے پتا ہے ریاست کا وقت اچھا چل رہا ہے, لیکن یہ بھی دن آنا تھا کہ آپ لوگ کی تو اتنی میجورٹی پارلیمنٹ میں بھی 2/3 اینڈ ڈیفینیٹلی اگر میں سینٹ کی بات کروں تو اب تو سینٹ میں بھی جو حکمران اتحاد ہے اس کے تو اتنی عددی برتری ہو گئی ہے کہ کیا موڈ ہے سر آپ کا, کیا کرنا ہے اس عددی برتری کا؟ آپ نے فائدہ صرف اور صرف اپنے لیے لینا ہے کہ ہم جیسی غریب عوام کو بھی اس کا فائدہ دینا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بینش, آپ جو فائدہ لینا چاہیں ضرور آپ حکم صادر فرمائیے گا. ہم چیئرمین سینٹ, ڈپٹی چیئرمین سینٹ سے گزارش کر دیں گے, قائد اعوان جناب عرفان صدیقی صاحب سے گزارش کر دیں گے کہ آپ سے رابطہ کر لیں, اور جو فائد آپ لوگ لینا چاہتے ہیں ضرور. آپ کا سینٹ ہے, آپ کا ملک ہے, آپ کی پارلیمنٹ ہے, آپ کی جمہوریت ہے. آپ کو نہیں ملے گا تو کس کا ملے گا؟ انشاءاللہ سب کے لیے دروازے کھلے ہیں, ہماری نہال پارٹی بھائی کی, آپ ہمارے ناراض تو نہیں ہو گئے پارلیمنٹ کی, اپنی ہمارے پارٹی سے؟ جمہوری نظام کی. آپ For ناراض تو every نہیں ہے نا؟ single آپ کے ٹائز تو ٹھیک ہے نا؟ آپ ناراض تو نہیں ہے اپنی پارٹی سے؟ آپ کے ٹائز تو ٹھیک ہے. کیا پتا میں نے آپ ہی کے تھرو سفارش کرانی ہو. نہیں, میں تو کبھی بھی ناراض نہیں تھا, نہ رہوں گا, نہ تھا, نہ ہوں, نہ رہوں گا. یہ ایک کمٹمنٹ ہوتی ہے پارٹی کے ساتھ, اس کے آئیڈیالوجی کے ساتھ, اس کی قیادت کے ساتھ, اس کی ڈیولپمنٹ کے ساتھ, اس کی منشور کے ساتھ. اس میں آپ اگر ہم اپنی پارٹی سے ناراض ہو رہے ہیں تو اس کے معنی میں اپنے آپ سے ناراض ہو رہا ہوں. میں یہ کوئی پارٹی جو وہ چیز ہے جس میں میرے نظریات, میرے خیالات, میرے فیلنگز, میرے خواب پورے کرتی ہے جو پارٹی, اس سے کیسے میں ناراض ہو سکتا ہوں؟ نہیں, آپ کا تو یہ سٹیٹس ہے نہال بھائی کہ اس ٹائم پر پروگرام میں ابھی 30-35 منٹ آپ کے ساتھ اور پروگرام میں ڈسکشن کرنی ہے. آپ جو بولیں گے وہ آئین اور قانون بن جائے گا. مطلب اس ٹائم کے اوپر تو عبداللہ حمید گل صاحب ذرا بڑے آپ سے محتاط ہو کر کے بیٹھیں گے, کیونکہ آپ کے پاس اتنی پاور ہے, آپ کی زبان سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ آئین اور قانون ہے سر. تو بولیے آپ کیا چاہتے ہیں, کیا سلوک کریں گے آپ ہمارے ساتھ سر؟ دیکھیں, پاور, طاقت ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے, اور اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں پاور دیا ہے, جو اللہ کے تھرو ہمارے پاس آئے, انسانوں کے پاس, اور پاکستان کے موجودہ ذمہ داروں, بلکہ میں تو حکمرانوں نہیں کہوں گا, کیونکہ شہباز شریف صاحب خود اپنے آپ کو خادم کہتے ہیں, اور انہوں نے سرو کر کے دکھایا بھی ایز اے خادم اعلیٰ پنجاب. اور آج بھی جو ہم سرو کر رہے ہیں وہ ایسے خادم ہی کر رہے ہیں. آپ دیکھا ہوگا کہ یہ وہ والے پرائم منسٹر نہیں ہے کہ جو اپنے آفس آتے ہیں 9 to 5 اور 9 to 5 کے بعد وہ پرائم منسٹر سے ریلیکس ہوتے ہیں. یہ تو 24/7, کبھی اسلام آباد, کبھی لاہور, کبھی کراچی, کبھی دبئی, کبھی جدہ, کبھی الماتے, کبھی نیو یارک. تو وہ تو آپ کے لیے, آپ کے ملک کے لیے, جمہور کے لیے, نظام کو بہتر کرنے کے لیے, معیشت کو بہتر کرنے کے لیے, آپ کے بارڈر کو سیکیور کرنے کے لیے ہم وقت, میں نہیں سمجھتا ہوں کب وہ سوتے ہیں اور کب وہ جاگتے ہیں اور کب وہ کھانا کھاتے ہیں. کیونکہ میں جنگی حالات جو ہمارے اوپر مسلط کی گئی تھی بھارت کی جانب سے, اس کے دوران بھی دیکھا کہ صبح 5 بجے پرائم منسٹر ریڈی ہے, اور وہ ہم وقت اپنے سپاہ سالار فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے ساتھ وہاں پہ ہیں. اور جب جنگ ختم ہو گیا تو بھی انہوں نے اپنے جوانوں کی, اپنے افواج پاکستان کے افسروں اور جوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے کبھی کراچی کے نیول بیس پہ ہیں, تو کبھی شہزودہ کے شاہینوں کے ساتھ ہیں, کبھی فرنٹ لائن کے بارڈر پہ ہمارے سپاہی اور جوانوں کے ساتھ ہیں اور افسران کے ساتھ ہیں. تو اور ہم نے دیکھا ہمیشہ فیلڈ مارشل کے ساتھ ان کو نظر دیکھا, نیول چیف کے ساتھ دیکھا, ایئر چیف کے ساتھ دیکھا. اور جب وہاں سے پردہ ہٹتا ہے تو ہم کبھی دیکھتے ہیں IMF کے ساتھ, کبھی ورلڈ بینک کے ساتھ, کبھی بزنس کمیونٹی کے ساتھ, کبھی پاکستان کے جو اوورسیز پاکستانیز پاکستان کے لیے بیرون ملک پاکستان کے سفارت کا کام کر رہے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے. اور سب سے بڑھ کے ہم نے دیکھا یہ پہلا پرائم منسٹر ہے جس کو میں دیکھتا ہوں کہ نوجوانوں کے ساتھ بہت زیادہ انٹریکٹیو ہوتے ہیں. میں نے دیکھا رانا مشہود اور ان کی ٹیم جس طرح سے کام کرتی, کبھی وہ کرکٹ والوں کو حوصلہ افزائی کرتے ہیں, کبھی وہ انوویٹرز کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, کبھی وہ لیپ ٹاپ بانٹنے والوں کے ساتھ کھڑے. تو ایک بڑا پرو ایکٹیو پرائم منسٹر آپ کو ملا ہے. تو آپ جو چاہیں اپنی جو بھی جائز اور پازیٹیو چیزیں ہیں وہ آپ کروا سکتی ہیں.
ये पार्लियामेंट भी आपका है, ये गवर्नमेंट भी आपकी है, ये मुल्क भी आपका है। पता नहीं निहाल भाई, तो मुझे क्यों आपका कमेंट इतना अच्छा लग रहा है और ऐसा लग रहा है कि आप मुझे ये पावर देना चाहते हैं, आप ये कहना चाहते हैं, आप ये चेयरमैन तहरीक नौजवानाने पाकिस्तान को अपने इस कमेंट के थ्रू ये बताना चाहते हैं कि बीनर सलीम के पास भी उतनी ही पावर है जितनी निहाल हाशमी के पास। और अगर आप ये कहना चाहते हैं तो मैं थोड़ी देर के लिए जोन में रहूंगी। निहाल भाई आप भी इस जोन में रहिए, क्योंकि और भी मैंने आपसे बहुत सी बातें करनी है। बहुत पावर है फिनिश, अल्हम्दुलिल्लाह आपके पास बड़ी पावर है। आप मीडिया में बैठी हुई है, पाकिस्तान के नेशनल जो मीडिया हाउस है उसको आप, उसके एक बड़े प्राइम टाइम को आप होस्ट करती है, तो आपके पास तो पावर ही अनलिमिटेड है। बस जी अल्लाह का करम है, अल्लाह ताला इसी तरह करम बनाए रखे। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, क्या मूड लग रहा है? मतलब मुझे तो निहाल हाशमी साहब बड़े अच्छे सुलझे हुए, मतलब खैर सुलझे हुए हमेशा से ही हैं, लेकिन हुकूमती लिहाज से और बड़े पॉलिटिकली जो है बड़े काम शांत लगे हैं। आपको कहीं हुकूमत के इरादे खतरनाक तो नहीं लग रहे हैं कि अब इतनी अक्सरियत के बाद नेशनल असेंबली, फिर सेनेट, और अब जाहिर बात है सब ने टेबल पे बैठ करके जो पीटीआई का केपी के चैप्टर था उसको भी राम कर दिया, यानी जो हुकूमती इत्तेहाद ने चाहा केपी के चैप्टर ने सेनेट इंतखाबात में वही किया। सो कुछ खतरा वतरा तो नहीं है आवाम को? क्योंकि पीटीआई को अब क्या खतरा होगा? पीटीआई को तो अपने आप से ही खतरा है ना, कोई आवाम को तो खतरा नहीं है कि ये कुछ ऐसा कर देंगे या ऐसी कोई कानून साजी कर देंगे हुकूमती इत्तेहाद मिल करके जिसका पाकिस्तान को या आवाम को कोई नुकसान होगा। या ऑल इज गुड? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, अच्छी बातें हैं। देखें, पाकिस्तान के पॉजिटिव इंडिकेटर्स भी हैं, मुश्किलात भी हैं, चैलेंजेस भी हैं, और ज़ाहिर है इंटरनेशनल सिनेरियोज जो हैं वो भी चेंज हो रहे हैं। ख़ास तौर पे पाक भारत जंग के बाद एक, और ईरान इसराइल जंग के बाद मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ा पैराडाइम शिफ्ट जो है वो आपके सामने आ रहा है। और ख़ास तौर पे मैं समझ रहा हूँ एक नया वर्ल्ड ऑर्डर क्रिएट होने जा रहा है जिसके अंदर पाकिस्तान और ईरान का एक अहम किरदार है। हुकूमत पाकिस्तान जो है वो अपने तौर पर कोशिशें कर रही है, और जिनका अभी आपने जिक्र किया है या निहाल साहब ने किया, वो तमाम की तमाम ज़ाहिर है जब सियासत इसी का नाम होता है ना कि जब मुश्किलात, व्हेन द हॉर्न्स आर लॉक्ड, जब आपके सींग फंस जाएं तो फिर आप उनको निकालने के लिए सियासत को इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए मेरे ख्याल में ये सियासत मस्बत अंदाज में की जाए तो तामीराती होती है, और मनफी की जाए तो उसके असरात हम 9 मई की शक्ल में और पाकिस्तान को टूटने की शक्ल में देख चुके हैं। मेरा ख्याल है कि इस टाइम पे जो ऑल इंडिकेटर्स जो हैं वो कोशिश है। देखें, सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान को राइट सिमत के ऊपर उसकी कश्ती को तय्युन कर देना चाहिए और फिर अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए, और इंशाल्लाह देखें इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बेहतर हैं, लेकिन कोई ये नहीं कह सकता। इवन अमेरिका के इकोनॉमिक इंडिकेटर्स अच्छे हैं, तो इसका क्या मतलब है कि उन्होंने दे हैव रीच्ड द क्रेस्ट, उन्होंने अपनी मंजिल पा ली है या अभी मजीद बेहतरी की उम्मीद है? तो उम्मीद रखनी चाहिए मजीद बेहतरी की। हाँ, मुश्किलात हैं, कानून साजी करनी चाहिए, लेकिन कानून साजी से ज्यादा कानून पर अमल दरामद होना चाहिए। और अगर अमल दरामद नहीं होगा और गरीब का इस्तेहसाल होगा, मैं समझता हूँ स्टेट टेलीविजन पे बैठे हैं लेकिन बिजली और गैस के जो बिल्स हैं और जो उनके अंदर बहुत सारे इस्तेहसाली मामलात हैं, उनको ज़रूर मेरे ख्याल में नज़रसानी करनी चाहिए उसके ऊपर, क्योंकि इससे अवाम जो है उसको रिलीफ मिलेगा। जमहूर जो होती है, जमहूरियत, उसके अंदर जमहूर का एक बहुत बड़ा किरदार हुआ करता है, और निहाल हाशमी साहब जैसे लोग जो हैं बड़े ज़ीरक लोग हैं, इनको चाहिए है कि अवाम की जो मुश्किलात हैं, देखें ख़ास तौर पे इस टाइम पे सतह गुर्बत से लोग जो नीचे रह रहे हैं, जिसका खुद हुकूमत एतराफ़ कर रही है 42%, और जो तकरीबन 8 लाख के करीब नौजवान जो है मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, हमें उनके लिए बेहतर रोजगार के मौके पैदा करने चाहिए। तालीम, सेहत के ऊपर जो है काम हो रहा है, लेकिन मजीद बेहतरी की जरूरत है। इंफ्रास्ट्रक्चर जो है डेवलपमेंट के लिए जरूरत है, और सबसे बढ़कर यह है कि दहशत गर्दी का अफरियत जो है वो आपके सर के ऊपर जो है सवार है। और बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा 2 सूबे हैं जिसकी वजह से मेरे ख्याल में हमारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स कमजोर हो रहे हैं, क्योंकि दुनिया ज़ाहिर है जो मादनियात से मालामाल सूबे हैं उनके अंदर अगर मुश्किलात होंगी, तकालीफ होंगी। मेरा ख्याल है मसूद पजेश्कियान साहब जो ईरान के सदर हैं, 26 तारीख को उनका दौरा मुतवक्का है, और इंशाल्लाह ये हुकूमत की एक कामयाबी होगी, और इंशाल्लाह पाक ईरान ताल्लुकात अगर मस्बत और मजबूत होते हैं तो फिर उसका फायदा जो है अवाम नास को मिलेगा। देखें,
आप देखें, मैं भी एक तहरीक का सरबराह हूँ, लेकिन अगर हुकूमत अच्छा काम करे तो हम इनका साथ देंगे। हम कोई इनके साथ सिर्फ मुखालफत बराए मुखालफत वाली पॉलिसी मेरी नहीं है। कम अज कम मैं कोई पीटीआई वाला नहीं हूँ कि जिसने हर हालत में मुखालफत करनी है, चाहे वो रियासत की हो, चाहे वो GHQ की हो, चाहे वो ISI की हो, चाहे वो हुकूमत की हो, चाहे वो पाकिस्तान की और पाकिस्तान के झंडे की हो, और खुद अपने आप की मुखालफत हो। इमरान खान साहब को या पीटीआई को किसी से कोई जो है वो जो है डर नहीं है। उनको अगर डरना चाहिए तो अपने आप से डरना चाहिए। राइट सर, डरना चाहिए, अपने आप से डरना चाहिए। आपने बात बहुत अच्छी कर दी, लेकिन इस वक्त मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और मेरे ख्याल से कि वो आगे क्या कमेंट करने वाली है इसका ख्याल हम सबको रखना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। कुरैशी साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आपको आवाज़ आ रही है कुरैशी साहब? सवाल रखूँ? जी वालेकुम अस्सलाम, आवाज आ रही है जी, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। जबरदस्त जबरदस्त आवाज़ तो आपको मेरी पहुंच रही है। आपके पास वो सेनेट इंतखाबात के नताइज भी पहुंच गए हैं ना कुरैशी साहब? पता है ना कि सेनेट में क्या हुआ है? आप लोगों को 18 वोट एक्स्ट्रा डाले गए हैं। जीतने वाले सेनेटर्स, जो आपके जीतने वाले सेनेटर्स हैं, उनको 18 वोट एक्स्ट्रा डले हैं। बहुत बहुत मुबारक हो। ये मेरा सवाल नहीं है। सवाल ये है कि उन 18 वोटों से वो जो आपके कारकुन है, वो क्या कहते हैं पंजाबी में, साडी पंजाबी कहते हैं गरीब दबाल, जो आपके 5वां सेनेटर है खुर्रम ज़ीशान, आपने उनको क्यों नहीं मुंतखब कराया? मैं खुर्रम ज़ीशान साहब का प्रोफाइल पढ़ रही थी, इतना ज़बरदस्त प्रोफाइल है, मतलब इतना पढ़ा लिखा इंसान है, उसको तो डेफिनेटली सेनेट में होना चाहिए। तो इतने जहां आपने अपने जो है वो मुंतखब कराए 4 और सेनेटर्स, 5वां इनको भी मुंतखब करा लेते। देखिए, मैं आपसे गुजारिश करूं, जो हालात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये से गुजरना पड़ रहा है और जिस तरह से मौजूदा हुक्मरान हर तरह से ये कोशिश कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ में ग्रुपबंदी की जाए, ग्रुपबंदी का तासुर उभारा जाए और उस बयानिए को लेके आगे चला जाए। इससे हटकर केपी में हमेशा से, केपी में और बलोचिस्तान में एक आम तासुर रहा कि जी वहाँ, और इसके शवाहिद भी हैं कि जी वहाँ वोटों की खरीदो फरोख्त होती है, वहाँ लोग, क्योंकि वहाँ थोड़ी सीट्स पर सेनेट मुंतखब होता है, तो हॉर्स ट्रेडिंग का वहाँ हमेशा से एक सिलसिला रहा। इस बार चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीडरशिप है, बिलखुसूस इमरान खान साहब जो खुद जेल में हैं, और उनसे हुकूमत की मर्जी के जो लोग हैं वो तो मिल सकते हैं और अपनी मर्जी से कोई शख्स उनसे नहीं मिल सकता। तो बहुत सारी कन्फ्यूजन करने की कोशिश की गई, बहुत सारी कन्फ्यूजन बनाने की कोशिश की गई। कुछ टारगेट थे सरकार के, वो उन्होंने पूरे करने थे, लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूँ अली गंडापुर साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने बेस्ट अवेलेबल जो सूरत हाल थी उसको अचीव करने की कोशिश की। देखिए, स्पेशल सीट्स के फैसले के बाद कुरैशी साहब आपने की होगी, बसद एहतराम, आप मेरे से ज़्यादा सियासी चीज़ों को समझते हैं। ये जो आप हॉर्स ट्रेडिंग की बात कर रहे हैं, होने देते, एक दफ़ा एक्सपोज होने देते नून लीग को, एक दफ़ा फिर से आप पीपल्स पार्टी को एक्सपोज होने देते, आप होने देते जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज खरीदो फरोख्त कर रही थी, हो जाता। देखें मेरी बात सुने, आप पंजाब असेंबली में आप कितने लोग हैं, नेशनल असेंबली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कितने लोग, आप क्या बिगाड़ पाए? आपने मरीम नवाज साहिबा का क्या बिगाड़ लिया? आप लोगों ने शहबाज शरीफ साहब का क्या बिगाड़ लिया? ये भी अगर आपके 5-6 सेनेटर्स मुंतखब ना होते तो कौन सी कयामत आ जाती? होने देते हॉर्स ट्रेडिंग। मैं आज निहाल हाशमी से फिर बैठ के सवाल कर रही होती कि सर कितने में खरीदा, कितने में बिके, क्यों खरीदा? फिर मेरा सवाल होता क्यों खरीदा? होने देते जो हो रहा था। अच्छा, मैं गुजारिश कर दूं, जहां तक बात है एक्सपोज होने की, ये लोग इससे ज्यादा भी एक्सपोज हो सकते हैं। अब एक ही बात रह गई है सिर्फ एक्सपोज होने के लिए, बाकी सारी चीजें एक्सपोज हो गई हैं कौन सामने, आप माने या ना माने। अब आप पूछे, ये सवाल आपने करना था कि कितने में खरीदा, यहाँ तो लोग सवाल करते रहे मुझे क्यों निकाला, और फिर चुप करके चोर रास्ते से दाखिल भी हो गए। उनसे किसी ने नहीं पूछा कि अब आपको दाखिल, आपको निकाला किसने था, आप दाखिल किसके जरिए हुए। तो मोहतरमा बात यह है, यहाँ एक्सपोज होना मकसद नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। हम अभी किसी का बिगाड़ कुछ नहीं सकते क्योंकि ताकत, इख्तियार, इक़्तिदार इन लोगों के पास है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमेशा से सीरियल एक ही तरह से चले। जिन्होंने जी क्या हुआ, ऐसा नहीं हो सकता कि जुल्म का, गैर आईनी कामों का, आइन के साथ खिलवाड़ का, पार्लियामान को पांव तले रोंदने का ये दौर हमेशा चलेगा। ऐसा नहीं है में एक आइन ये कहता हो कि जो अलग। अच्छा, आपको दोबारा लाइन मिलवाती हूँ कुरैशी साहब, आपकी ना ऑडियो क्लियर नहीं है, मुझे आपका पॉइंट ऑफ व्यू मिल गया। कुरैशी साहब को दोबारा लीजिए, इनसे मजीद बात करनी है। निहाल हाशमी साहब, मीनवाइल आई गेट बैक टू यू अगेन। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है
وہ 26 سینیٹرز کے ساتھ ایوان بالا میں سب سے بڑی جماعت بن گئی ہے. پی ٹی آئی کے 22 سینیٹرز ہیں اور تیسرے نمبر پر آپ لوگ ہیں جن کے 20 سینیٹرز ہیں. تو سر ان سینٹ انتخابات کے بعد کیونکہ ظاہری سی بات ہے پاکستان پیپلز پارٹی ہیز مور نمبر ایز کمپیئر ٹو یو, تمام آئینی عہدے بھی ان کے پاس ہیں, آپ لوگوں کا ورکنگ ریلیشن پیپلز پارٹی کے ساتھ بہت اچھا چل رہا ہے, آپ کی بیس بھی کراچی یعنی سندھ کی ہے سر. تو ذرا کچھ اپنی خبروں کے اعتبار سے اور تجزیے کے اعتبار سے مجھے بتائیے کہ سینٹ انتخابات کے بعد وزارتوں میں یا عہدوں میں کوئی رد و بدل ہو سکتا ہے؟ آر یو گوئنگ ٹو گیو مور شیئر ٹو پاکستان پیپلز پارٹی سر؟ دیکھیے ایک بات میں آپ سے بتاؤں کہ آپ نے بہت ہی اچھا بہت ہی جامع سوال پوچھا ہے, آئی اوپنر بھی ہے کہ گورننس کو بہتر کرنے کے لیے ہم کچھ کریں گے. محمد نواز شریف صاحب نے بڑا کلیئر کہا ہوا ہے کہ ہم اقتدار کی سیاست کرتے ہیں, اقتدار کی نہیں. بڑا ایک تھین لائن ہے اقتدار اور اقتدار میں. اقتدار کی جو سیاست ہے اس میں بہت کچھ سیکھنے کا عمل ہوتا ہے, اکوموڈیشن ہوتا ہے. عبداللہ صاحب نے جیسے بات کی, ہم تو ویلکم کریں گے اگر ان کی کوئی تنقید ہوگی, ہم ان کی رہنمائی چاہیں گے. جس طرح انہوں نے بجلی اور گیس اور پیٹرول کی بات کی, ہم اسے خندہ پیشانی سے قبول کرتے ہیں, مگر ہماری ایک چھوٹی سی ایشو ہے. یہی میں کہہ رہی ہوں کہ یہی آپ کا گڈ زون ہے, بات مکمل رکھیے گا. آپ عبداللہ حمید گل صاحب کو تو کہہ رہے ہیں کہ آپ کی تنقید کا ہمیں انتظار رہے گا, ہم اپنے آپ کو بہتر کریں گے. پی ٹی آئی جو صبح دوپہر شام آپ کو مفت کے مشورے دے رہی ہوتی ہے, تنقید کر رہی ہوتی ہے, آپ ان کو تو یہ آفر نہیں دیتے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ عبداللہ حمید گل صاحب بیچارے شریف آدمی ہیں, انہوں نے کیا کر لینا ہے. پی ٹی آئی کی آپ بات مانتے نہیں ہیں, یہ آفر آپ قریشی صاحب کو بھی دینا, میرے ساتھ لائن پر ہیں, آپ ایسے لیفٹ آؤٹ نہیں ان کو فیل کرا سکتے. ایکسیپٹ کریں آپ ان کی آفر کہ آپ ان کی تنقید کو مد نظر رکھیں گے. اگر بنش مجھے آپ مکمل کرنے دیں جی تو ضرور میں سر. آپ کو عرض یہ کر رہا تھا کہ جس جال میں ہمیں پھنسایا ماضی کی حکومت, میں نام بھی نہیں دے رہا ہوں, 26ویں یا 23ویں جب آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارے ڈیل ہوئے تھے تو اسحاق ڈار صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اس ڈیل اور اس پروگرام کو کمپلیشن کیا تھا. اس کے بعد جو اقتدار میں ہے انہوں نے آئی ایم ایف کو بھی برا بھلا کہا اور سی پیک کو بھی برا بھلا کہا, ان کے وزیر خزانہ نے بھی کہا, وزیر اعظم نے بھی کہا. تو اس کا جو آؤٹ فال یہ ہوا کہ ہماری جو کرنسی کی ویلیو تھی نیچے آنا شروع ہو گئی, ڈالر سے اوپر جاتا رہا اور ہم نیچے آتے رہے, جس کے وجہ سے آج ہمیں لگتا ہے کہ ہماری جو پیٹرول اور بجلی کا وہ ہے وہ مہنگا ہو گیا. دوسری طرف اب جب دوبارہ ہم آئی ایم ایف میں گئے تو انہوں نے اتنے سارے ہم پہ کنڈیشن لگا دیے, اب بھوکا پیاسا مرتا کیا نہ کرتا, ہم اب کمر بستہ ہے کہ باندھ بیٹھے ہیں کہ ہم نے پھر سے اپنے گھر کو جوڑنا ہے, جو ٹوٹ گیا تو اس کو ٹھیک کرنا ہے. ندیم قریشی صاحب جو باتیں کریں گے وہ تو باتیں کریں گے کہ بل جلا دو, وہ تو باتیں کریں گے کہ پیسے ہنڈی سے بھیجو, بینکنگ چینل سے نہ بھیجو, وہ تو باتیں کریں گے اس پارلیمنٹ کو آگ لگا دو, وہ تو باتیں کریں جس گے طرح سب یہ چور ڈاکو ہے. نیک اور پارسا اور بیوے بچے بن کے آپ کے ساتھ خیبر پختونخوا کے اندر سینیٹر جنہوں نے مینج کرائے ہیں نا آپ سب لوگوں کی اجازت سے, سر اب آپ نہیں کہہ سکتے کہ وہ یہ کریں گے. ایک منٹ سن لیں, ہم سیاست کرتے ہیں اقتدار کی, ہم سیاست کرتے ہیں پاکستان کے انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کرنے کی, ہم سیاست کرتے ہیں جوڑنے کی, ہم آپ جناب کی عزت اور وقار کی سیاست کرتے ہیں, ہم پاکستان کی دفاع اور سلامتی کی بات کرتے ہیں, اس کی سیاست کرتے ہیں, ہم نیوکلیر پاور بنانے کی بات کرتے ہیں, موٹر وے بنانے کی بات کرتے ہیں, ہم لیپ ٹاپ کی بات کرتے ہیں, ہم پاور اسٹیشنز کی بات کرتے ہیں, ہم روزگار دینے کی بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں موٹر وے بھی کوئی بنانے کی چیز ہے, سڑکیں بھی بنانی نہیں جاتی ہے, سڑکیں تو بنانی نہیں چاہیے, قومی اس سے تھوڑی ترقی کرتی ہے. ہم سیدھا صراط مستقیم پہ چلتے ہیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین کے بعد اہدنا الصراط المستقیم بھی ہے, اور وہ بولتے ہیں یہیں پہ ہم رک جائیں. ہم تو اللہ رب العزت سے کہتے ہیں کہ ہمیں صحیح رستہ دیکھا, تو ہم صحیح رستے کی رہنمائی چاہتے ہیں, ہر کسی سے اللہ سے چاہتے ہیں, اللہ کے بعد اپنے اللہ کے بندوں سے کہتے ہیں کہ اگر ہم نے کوئی غلطی کی تو ہمیں بتائیں. ان کی سیاست صرف اقتدار کی ہے, اقتدار اور اقتدار. 24 کروڑ 25 کروڑ لوگوں کی زندگیوں پہ کیا بیت رہی ہے, پاکستان کے قرضے کے حالات کیا ہے, پاکستان کے انفراسٹرکچر کا حال کیا ہے, اس سے ان کو کوئی لینا دینا نہیں. ایک سیکنڈ کے لیے ہولڈ کر لیں. قریشی صاحب آپ میرے ساتھ ہیں؟ جو کہ قومی دولت. بالکل آپ کے ساتھ ہوں جی. قریشی صاحب, اقتدار کی سیاست یہ وہ لفظ ہے جو کہ اس وقت نہال ہاشمی صاحب بول رہے ہیں, اور میں آپ کے پاس اس لیے آنا چاہتی ہوں تاکہ میں آپ کی بات مکمل سن بھی لوں, کیونکہ میرا ایک سوال کا حصہ ادھورا رہ گیا تھا. یہ جو اقتدار کی سیاست ہے نا, آپ کی جو مطلبی سیاست ہے, جو ہمیں بڑی مٹیریلسٹک سیاست نظر آتی ہے, سر جب میں دیکھتی ہوں نا خرم ذیشان جیسا پڑھا لکھا شخص آپ کا فیس نہیں ہے, اور آپ کا فیس آج بھی
آج کی تاریخ میں بھی کیا ہے بھائی، یہ 22 جولائی ہے اور 22 جولائی کو بھی آپ کا فیس مراد سعید ہے، وہ مراد سعید جس نے ایک دن بھی جیل کی صحبت برداشت نہیں کی، وہ مراد سعید جس نے اپنی شکل نہیں دکھائی۔ مجھے نہیں پتا آپ کے ان کے ساتھ ذاتی تعلقات کیسے ہیں، لیکن 100% آئی ایم شور آپ پارٹی میں کسی کو بھی فون کر کے پوچھ لیں کہ اگر کسی کو پتا ہے کہ مراد سعید کدھر ہے، جس نے صرف ایک تیلی کا کام کیا 9 مئی کو، ایک شرلی کا کام کیا، آپ نے اس کو فوقیت دی، اس مراد سعید کے لیے آپ کے لوگوں نے بیٹھ کر کے اسی حکومت کے ساتھ جس کے ساتھ آپ کا لیڈر آپ کے خان صاحب کہتے تھے کہ میں جھکوں گا نہیں، میں بیٹھوں گا نہیں، میں تو کچھ بھی نہیں کروں گا، آپ نے ان کے ساتھ ایڈجسٹ کی اپنے سینیٹرز، اور اس میں سے ایک سینیٹر جو آپ نے ایڈجسٹ کروایا ہے وہ مراد سعید ہے سر۔ تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ میں نہال ہاشمی صاحب سے کس منہ سے سوال کروں کہ سر آپ کن کے ساتھ بیٹھے ہیں، کیوں بیٹھے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں آپ کی پارٹی کا فیس خرم ذیشان ہونا چاہیے تھا یا مراد سعید ہونا چاہیے تھا؟ پہلی بات تو آپ زیادہ وری نہ کریں، آپ اسی منہ کے ساتھ بات کر رہے ہیں نہال ہاشمی صاحب سے، جس منہ کے ساتھ آپ مجھ پر لفظی حملے کرتی ہیں، گولہ باری کرتی ہیں۔ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے آپ نے فرمایا اختیار کی اور اقتدار کی اور حکومت کی سیاست، سبحان اللہ۔ وہ جو لوگ کہا کرتے تھے ووٹ کو عزت دو، وہ لوگ کہاں آج کل کہاں سدھار گئے ہیں، کس دیش میں بستے ہیں؟ یہ چشم فلک کیا نظارہ دیکھ رہی ہے جو کہا کرتے تھے جمہوریت بہترین انتقام ہے؟ یہ وہ جمہوریت پسند جو 50 سال پاکستان میں میوزک چیئر کھیلتے رہے اقتدار کی، انہوں نے ایک لمحہ لگایا اپنے نظریات کو پسے پشت ڈال کر اور اس اقتدار میں آ گئے جس اقتدار سے عوام کوسوں دور ہے۔ نہ وہ یہ لیڈرز عوام سے منتخب ہے، نہ عوام سے ان کا آپ کو رابطہ ہے۔ یہ اشرافیہ کو پروٹیکٹ کرنے والا ایک فین کلب ہے۔ یہ وہ کلب ہے جو پاکستان کے ارب پتیوں کو، ملٹی بلینئرز کو سپورٹ کر رہا ہے۔ وہ ملٹی بلینئر ہر شعبے میں ہیں، وہ جرنلزم میں بھی ہیں، وہ سیاست میں بھی ہیں، وہ بزنس میں بھی ہیں اور ہر جگہ پر ہیں۔ تو میں اب سمجھتا ہوں بھٹو کے بعد اگر کسی نے نظریے کی پالیٹکس کی ہے، آج تک اپنی بات پر کھڑا ہوا ہے، اپنے نظریے پر کھڑا ہوا ہے، اس لیے نہیں کہ اس کی کوئی شوگر ملز برآمد ہو گئی ہے، اس لیے نہیں کہ اس کی کوئی ریئل اسٹیٹ کی بزنسز آ گئے ہیں، کوئی منی لانڈرنگ پکڑی گئی ہے، کوئی مقصود چپڑاسی آ گیا۔ ہمارا بھی ایک نظریے پر کھڑا ہے کہ پاکستان میں رول آف لا ہونا چاہیے، اور جن ملکوں میں یہ قدرت کا نظام ہے، جہاں رول آف لا ہوگا وہی معاشرے آگے بڑھتے ہیں۔ یہ باتیں کرنا بڑا آسان ہے، ابھی میرے بھائی نے کہا یا کنا عبد ویا کنا سین کے بعد اہدنا الصراط المستقیم، بھائی یہی تو فلسفہ ہے۔ یا ویا کنا سین کا مطلب کیا ہے؟ اس رب سے مانگے جو رب ہر چیز پر قادر ہے، جو اس بات پر قادر ہے کہ آج یہ جو اقتدار ہے کل یہ عوام کی عدالت میں ہوں گے۔ ٹھیک ہے اور عوام قریشی ان سے صاحب، میں اور نہال ہاشمی صاحب نا آپ سے جو ہے موٹیویشنل جو ہے کورس لینے کے لیے ضرور آئیں گے، کسی دن حاضر ہوں گے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے ساتھ ہوا کیا ہے سر۔ مطلب آپ محمد ندیم قریشی صاحب میرے بھائی بڑے معصوم ہیں، بڑے زبردست انسان ہیں، مطلب بالکل آپ بڑے بھائیوں کی طرح ہیں، پر عبداللہ حمید گل صاحب آپ کو پتہ ہے ان کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ انہوں نے ابھی کہا نا کہ دیکھیں جی جمہوریت بہترین انتقام ہے، جمہوریت واقعی ہی بہترین انتقام ہے، کیونکہ عبداللہ حمید گل صاحب جمہوری طور پر اگر یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہ کرتے، مل بیٹھ کر کے فارمولا طے نہ کرتے تو پی ٹی آئی کے 8 سینیٹرز بن سکتے تھے، حکومت کے 3 سے زیادہ بن ہی نہیں سکتے تھے، لیکن انہوں نے بیٹھ کے فارمولا طے کیا، حکومت جیت گئی، حکومتی اتحاد جیت گیا کیونکہ انہوں نے سیاست کھیلی اور انہوں نے اپنے جو سینیٹرز بنائے، کیونکہ 2/3 میجورٹی کے لیے حکومت کو سینٹ کے اندر صرف 5 سیٹیں درکار تھیں اور وہ سیٹیں حکومت نے لے لی، اور یہ ہے واقعی جمہوریت بہترین انتقام ہے، حکومتی اتحاد نے انتقام لیا پی ٹی آئی سے۔ عبداللہ حمید گل صاحب آپ سمجھائیں گے ان کو کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے یا انہوں نے اپنے ساتھ جان بوجھ کر کیا کیا ہے؟ دیکھیں جی بات یہ سمپل سی ہے، مجھے بھی چند چیزیں سوالات پوچھنے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ اس حکومت کے ساتھ مل گئے جس کو یہ ناجائز سمجھتے ہیں، جس کو قبول ہی نہیں کرتے، یہ بڑی حیران کن بات ہے۔ ظاہر ہے اس کی وجہ سے میرے خیال میں کارکن جو ہے وہ بھی ڈسٹرب ہوتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بالکل جمہوریت بہترین انتقام ہے اور ووٹ کو عزت دو، لیکن وہ بھی تو تھے جو کہ کہتے تھے کہ جو ہم IMF نہیں جائیں گے خودکشی کریں گے۔ ہمیں پتہ نہیں کیوں وہ بھول جاتا ہے، کبھی ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ جی وہ امریکہ جو ہے ہم کوئی غلام ہے، لیکن اس کے بعد اسی امریکہ کے جو
जो है वो हम इंतजार करते रहते हैं कि अभी अमेरिका ट्रम्प अंकल आएंगे, वो जो है वो अब हमें छुड़वाएंगे। और फिर असद कैसर साहब का ये बात तो मौजूद है कि उन्होंने कहा कि 31 दिसंबर 2024 को हमारी हुकूमत होगी, क्योंकि अमेरिका के अंदर इंतखाबात में जो है वो ट्रम्प साहब जीत जाएंगे। फिर इसी तरीके से बहुत सारी और चीजें हैं, मैं मतलब इन बातों में मैं नहीं जाना चाहता। बाकी तो आपको मालूम है कि जो मुकदमात हैं वो क्या हैं, वो अदालत ने बनाए हैं और अदालत ने उनको सजा याफ्ता डिक्लेयर कर दिया है। अब मसला ये नहीं है कि बानी चेयरमैन जो है वो कोई उनके ऊपर वो मुल्जिम है, अब वो मुजरिम बन चुके हैं। बहरहाल मैं ये नहीं कह रहा कि ये क्या है क्या नहीं है, लेकिन हकीकत ये है कि तमाम के तमाम अभी जो मकसूद चपड़ासी का जिक्र हुआ, तो मुझे पता नहीं ना जाने क्यों याद आ रहा है कि अभी आजम सवाती साहब का जो केस, जो कि नैब का सबसे बड़ा खैबर पख्तूनख्वा की तारीख का करप्शन का केस है, 40 अरब रुपए का, एक ऐसे कोहिस्तान के इलाके का जिसका टोटल बजट 50 करोड़ से 1.5 अरब रुपए है, और उसके अंदर 40 अरब रुपए का जो स्कैंडल है वो आ गया। और मजे की बात यह है कि वहां भी एक मकसूद चपड़ासी पाया जाता है, जिसका जो है वो एक डंपर ड्राइवर है, डंपर ट्रक चलाने वाला, जिसके अकाउंट से 3 अरब रुपए बरामद हो गए। और इसके अंदर अभी 4 मजीद वुज़रा का जो है वो नाम आने वाला है। फिर इसी तरीके से जो करप्शन के स्कैंडल हैं, अजब करप्शन की गजब कहानी है। और फिर आपको याद होगा कि ऐसे बहुत सारे, जब अदबियात का स्कैंडल हुआ था तो उस टाइम के वजीर जो थे, उस टाइम पे वफाकी वजीर 2018 की हुकूमत के 550% दवाइयों की कीमतें कर दी थी, बढ़ा दी थी, और उनको ओहदे से हटाया गया था और उसके बदले में उनको दूसरी वजारत से नवाज दिया गया था। यानी कि ये कबूल करते हुए कि उन्होंने जो है वो करप्शन की, लेकिन वो कियानी साहब जो थे वो फिर, क्योंकि जाहिर है उनको दूसरी वजारत दे दी गई। तो ऐसे बहुत सारे, अभी मुराद सईद साहब की अगर जिक्र कर लें तो मुराद सईद साहब तो बहादुर होने नहीं चाहिए हैं, जिक्र उनको तो ऐसे आगे ऐसे ना बढ़ना चाहिए। करें, भरपूर भरपूर जिक्र करें। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, मुझे बताइए कि पीटीआई का इस वक्त फेस, मुझे तो छोड़ देना, मैं तो वैसे ही डराना ख्वाब हूँ पीटीआई वालों के लिए, उनको तो मेरी बात समझ ही नहीं आती। आप वैसे बताएं कि इस टाइम पर जो पीटीआई के हालात हैं, पीटीआई का फेस खुर्रम ज़ीशान होना चाहिए था या मुराद सईद होना चाहिए था? देखिए, पीटीआई का फेस तो जाहिर है खुर्रम शहजाद होना चाहिए था। और मैं तो हैरान हूं कि जो सानिया निश्तर जैसी एक खातून, जिनका खानदान का एक बड़ा नाम है, उनकी जगह मशाल यूसुफ रही। मतलब मैं हैरान हूं इस बात के ऊपर। अभी मैं तो छोड़ें, पीटीआई खुद हैरान है, पीटीआई के अपने लोग हैरान हैं। फिर देखें, अगर मामलात जो हैं वो अपनी बात से, तो ये सियासत क्या होती है, सियासत के अंदर यकीनन जब हम ये कहते थे, देखिए मवाजना तब किया जाता है जब आदमी कहे कि जनाब हम तो ऐसे थे, हमने तो कोई करप्शन नहीं की, हमने तो कहीं ना बिके ना झुके, ना हमने कोई तोशा खाना किया। मसला ये है कि एक आदमी को इल्जाम लगाया जाता है कि तुमने एक गाड़ी तोशा खाने से ली, एक को कहा तुमने हार लिया तोहफे में, लेकिन दूसरे ने घड़ी ली। या तो ये होता कि जनाब आपने हार और गाड़ी ली, मैंने तो लिया ही कुछ नहीं है, बात ही खत्म हो गई। हाँ भाई, ये बात तो समझ आती है। अभी जिस तरीके से जिस हुकूमत को आप मानते ही नहीं है, जिसको तस्लीम नहीं करते, उनके साथ आप बैठ के बातचीत करते हैं। याद होगा जब पीटीआई का दौरे हुकूमत था और खान साहब वजीर आजम थे, तो उस टाइम पे एक आदमी था, जो मैं नाम नहीं लेता, 84 करोड़ रुपया उन्होंने खर्च किया और वो बलोचिस्तान से सेनेटर मुंतखब हुए। पार्टी ने बहुत जो है उसके ऊपर मुखालफत की, लेकिन खान साहब ने उनको गले लगा लिया। आप ये बात तो, अब 1-1 अरब रुपए का टिकट बिका है, सबको पता है इस बात का। कौन सा, मतलब मैं कोई गलत बात कर रहा हूं? देखे ना, ये वक्त तो साबित करेगा। अभी मीडिया ने खबरें तो देना शुरू कर दी हुई है, लेकिन मसला यहाँ ये नहीं है। मसला ये है कि हमें इंतहा पसंदी की सियासत की बजाय मस्मत तामीर करनी चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा को एक मिसाली सूबा बनाएं, आगे बढ़ें, पंजाब को एक मिसाली सूबा बनाएं, सिंध को बनाएं, बलूचिस्तान को बनाएं। लेकिन मसला यहाँ ये है कि हम बजाय इसके कि अपने गिरबान में झांके, हम ठीक है। दूसरे के घर में देखना चाहते हैं कि उसने क्या खाया क्या पकाया, बजाय इसके कि मेरे घर में क्या बना क्या नहीं बना। मैं समझता हूं कि अगर मैं, क्योंकि मैं तो हुकूमत में नहीं हूं,
हूँ, ना मैं ऑपोजिशन की किसी पार्टी में हूँ, ना मैं असेंबली में हूँ। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि आज जो जवान है वो इस निज़ाम से आवाज़ार ना हो जाए। अगर यही रवैये सर, रहे निजाम की तो एक जो झलक, मेरे पास वक्त कम है। अब्दुल्ला मीत गुल साहब, एक ही सवाल है। कुरैशी साहब आपसे भी यही सवाल है, अब्दुल्ला मीत गुल साहब आपसे भी यही सवाल है, निहाल हाशमी साहब आपसे भी यही सवाल है। अब्दुल्ला मीत गुल साहब, आप ही इसी को ज़रा ब्रीफली इसको ज़रूर एड्रेस कीजिएगा। निज़ाम की आप बात कर रहे हैं, निज़ाम की खूबसूरती कह लीजिए, जमहूरियत की खूबसूरती कह लीजिए, पाकिस्तान का सियासी मिजाज कह लीजिए, मीडिया पे बस मत डालिएगा। क्योंकि आज जब मैंने टेलीविज़न खोला तो मैंने देखा कि PTI का जो वज़ीर आला है अली अमीन गंडापुर, वो शराब केस भुगत रहे हैं, और मुस्लिम लीग नून की जो वज़ीर आला हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा, वो मनशियात के खात्मे के लिए फोर्स लॉन्च कर रही हैं। अब यही वो बुनियादी फ़र्क है। इसमें मीडिया का कोई खास किरदार नहीं है कि जी मीडिया ने कोई जी पता नहीं कोई AI से कोई तस्वीरें बना ली हैं या AI से कोई तस्वीरें जो है खबर शाया कर दी है। यही वो बुनियादी फ़र्क है जो दोनों सूबों की तरक्की में हमें नज़र आ रहा है कि मरियम नवाज, ठीक है, उनको अगर 100/100 काम करना चाहिए तो वो कहीं 70-80% पे काम कर रही होंगी, लेकिन कम से कम इतना काम अगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी कर ले तो हमारा तो शो, हमारा डायनामिक सियासत के, हमारी तो हर चीज़ ही तब्दील हो जाएगी। अब्दुल्ला मीत गुल साहब, वेरी क्विकली। कोई शक व शुबा नहीं है कि बेहतर यह है कि मैंने आपसे शुरू में ही कहा कि तामीराती सियासत जो होती है वो मुल्कों को बना देती है, संवार देती है। आप चाइना की मिसाल देख लें, आप जापान की मिसाल देख लें, लेकिन जब वो सियासत मनफी होती है तो वो मुल्कों को, क्योंकि सियासत जो होती है वो बालतर होती है कवानीन से, क्योंकि इसी वजह से उनको आइन साज और कानून साज असेंबलियां कहा जाता है। इसलिए सियासत जो है मस्बत की जाए लोगों में, और सियासत कभी नफरत की बुनियाद पे नहीं की जाती। सियासत मोहब्बतें बांटने का नाम है, बर्दाश्त का नाम है, और एक दूसरे के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने का नाम है। अवामी मुश्किलात को अंडरस्टैंड करके उनका अज़ाला करने का नाम है। नौजवान नस्ल जो है वो देखे ना, ऐसा ना हो कि वो बिल्कुल इस सिस्टम से दूर हो जाए। बेहतर यह है कि तहरीक इंसाफ जो है वो कौमी धारे में शामिल हो, अच्छे मस्बत अंदाज के अंदर काम करे, और एक बड़े मकसद के लिए अगर आपने तहरीक चलानी है, चाहे वो मुस्लिम लीग चलाए, चाहे वो पीपल्स पार्टी चलाए, चाहे वो तहरीक जवानान चलाए या तहरीक इंसाफ चलाए, लेकिन उसका कॉज जो होना चाहिए है वो आने वाली नस्ल के लिए होना चाहिए, ना कि किसी फर्द वाहिद की रिहाई के लिए या फर्द वाहिद की मुराद के लिए जिसको अदालत ने जो है वो बाकायदा गुनाहगार तस्लीम कर लिया हो। इसलिए बेहतर यह है कि हम इस बात के ऊपर करें कि जनाब वो बिलियन ट्रीज सुनामी जो थे वो कहां चले गए, हम उसके लिए तहरीक चलाते हैं। बॉस सर, क्या बात कर रहे हैं? तहरीक जवानाने पाकिस्तान, ये क्या बात हो रही है आप बिलियन ट्री की? ये कौन सा स्कैंडल है भाई? कोहिस्तान माली स्कैंडल, वो ही सर से नहीं उतरा। क्यों आप प्रोग्राम के एंड के ऊपर जो ऐसी शरारती बातें करें? मत करें। मैं कुरैशी साहब, इससे पहले कि मैं निहाल हाशमी साहब से फाइनल वर्ड लूं, आप कैसा महसूस करते हैं? एक तरफ वो मरियम नवाज हैं जिनको आप असेंबली में देखते हैं जो कुछ ना कुछ काम कर रही हैं, दूसरी तरफ जो है अली अमीन गंडापुर साहब, जो अगर लाहौर आते भी हैं, खाबे भी चलते हैं, म्यूजिकल नाइट भी होती है, लेकिन आपको बुलाते नहीं है लाहौर आके भी, लेकिन उनके बारे में खबरें आपको पहुंचती हैं कि उनका शराब केस चल रहा है, उनका ये कोहिस्तान माली स्कैंडल है, उसकी खबरें निकलती जा रही हैं। तो आपको थोड़ा सा जरा इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स तो नहीं हो जाता कुरैशी साहब? अच्छा, यहाँ पाकिस्तान में जो निज़ाम अदल और निज़ाम इंसाफ है और जो निज़ाम सियासत है, यहाँ तो एक शख्स एक शहर में मौजूद होता है, उस पर 25 शहरों में एक ही वक्त में कत्ल के, हमलों के, दहशतगर्दी के मुकदमात कायम हो जाते हैं। इस मुल्क में तो लोगों को सजाए मौत के 40 साल के बाद जज साहबान फैसला देते हैं कि गलत सजा हुई थी, और जज उन फैसला देने वालों के बारे में जरूरत नहीं होती कि किसने सजा दी थी। यहाँ तो मेरी बहन चोर की लाठी, जिसकी लाठी उस है, यहाँ चोरी करना जुर्म नहीं है, मर्जी के खिलाफ चलना जुर्म है। ठीक है, अब मैं आप पे बड़ा हैरान हूँ, आज आपने बड़ी जरूरत की है। आपने मरियम नवाज साहबा के बारे में कहा वो 70-80% काम कर रही है। अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह आपके सारे मिशन और कॉज को आगे बढ़ाए। यकीनन वो 500% काम कर रही है, आपने गलत कहा है, ऐसा ना कहिएगा आइंदा, आपको सजा हो जाएगी, बहुत बड़ा जुर्म है। यहाँ पसंदीदा लोगं के खिलाफ सुने आपको भी समझा देना कि 500% काम नहीं करना तो कम से कम 100% तो कर लें। अब्दुल्ला गुल साहब को
آپ نے اچھے بچوں کی طرح، میں جب بھی کوئی پولیٹیکل شخص یا کوئی اینالسٹ تحریک انصاف کے خلاف بات کرتا ہے میں ہنستا ہوں پروگرام میں، آپ کی خاموشی، آپ کا انہماک دیکھ کے، اور جیسے مجھ جیسا ناچیز نکما گفتگو کرتا ہے، آپ کا اضطراب، آپ کی پریشانی مجھے بڑا ایک تسکین دیتی ہے۔ میں ابھی آپ اتنے دور ہیں کہ میں آپ کو پانی بھی نہیں بھجوا سکتی، آپ کو چائے بھی نہیں دے سکتی۔ اگر آپ ادھر پاس میرے اسٹوڈیو ہوتے میں آپ کو چائے دیتی، میں آپ کو پانی دیتی، میں آپ کا دکھ سمجھتی۔ میرے پہ غصہ نکالنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ علی امین گنڈا پور صاحب سے کہ میں نہیں ہوں چیف منسٹر کے پی کے کی، آپ کے تو لیڈر مجھے شاید جیل سے باہر نکل کے بات کرنا بھی پسند نہیں کریں جس طرح کے ہم شوز پی ٹی وی پہ کر رہے ہیں۔ سو میرے سے غصہ نکالنے پہ کچھ نہیں ہوگا۔ نہتی خاتون کے اوپر کیوں غصہ نکال رہے ہیں آپ سر؟ نہیں، آپ تو حکومتی تمام وسائل سے، اہل اقتدار کے دسترخوان سے، آپ تو ہر اس جگہ پر آپ کی ایکسیس ہے جہاں لوگ خواب دیکھتے ہیں۔ آپ کمال کر دی، آپ نہتی ہیں۔ اگر آپ نہتی ہیں تو کرے حسد نہ کرے، وقت کم ہے، محنت کرے حسد نہ کرے۔ نہال ہاشمی صاحب، محنت کرنی چاہیے، مریم نواز صاحبہ محنت کر رہی ہیں، وہ نظر آ رہی ہے، بہت اچھی بات ہے۔ لیکن مجھے بہت اچھا لگتا کہ اگر آپ خیبر پختونخوا کو بھی اپنے ساتھ، آئی نو آفٹر 18th amendment it is completely a separate entity، لیکن جس طریقے سے آپ بیٹھے ہیں نا یہ سینیٹ کے لیے، اس طریقے سے اگر آپ عوام کے لیے بھی بیٹھے نا، علی امین گنڈا پور صاحب کو آپ کہیں کہ یہ شراب کے کیس بھگتنے کے مناظر بالکل اچھے نہیں لگ رہے، کچھ عوام کے لیے بھی کر لیں، تو سر میری آپ لوگوں کی قدر میری نظر میں اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ کلیکٹیولی ہو کر کے تعمیری سیاست عوام کے لیے کریں سر۔ دیکھیں، آپ کو اگر یاد ہوگا تو 2018 کے الیکشن کے بعد پہلے اسمبلی اجلاس میں آج کے وزیر اعظم اس وقت کے لیڈر آف دا اپوزیشن جناب شہباز شریف صاحب نے ایک برملا فلور آف دا ہاؤس پہ اس وقت کے وزیر اعظم کو دعوت دی کہ آئیں، پاکستان کے خاطر میثاق معیشت کرتے ہیں، اور وہ ہمیشہ یہ بات کرتے رہے۔ انہوں نے تاکید بھی کی اپنے لوگوں کو کہ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر کے ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کیا ہے۔ جب بھی وہ پارلیمنٹ آتے ہیں تو لیڈر آف دا اپوزیشن کے پاس بھی جاتے ہیں، ان کے پارلیمانی لیڈرز کے پاس بھی جاتے ہیں، ان کے جو قیادت ہے اس کے پاس بھی جاتے ہیں۔ سینٹ کا بھی فورم حاضر ہے، عرفان صدیقی صاحب بھی وہاں پہ موجود ہیں، جناب اسپیکر صاحب بھی موجود ہیں، مگر ان کا ٹرسٹ لیول کسی کے پاس نہیں۔ یہ کبھی اپنے لوگوں پہ اعتبار نہیں کرتے ہیں، یہ پھر جاتے ہیں اچکزئی صاحب کے پاس، اچکزئی صاحب کو پھر اعتبار نہیں کرتے، پھر صاحبزادہ حامد کے پاس جاتے ہیں، اس پہ اعتبار نہیں، پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہتے ہیں آپ ہمارے میں شامل ہو جائیں، پھر ان پہ ٹرسٹ نہیں، ان کا اپنے آپ پہ بھی ٹرسٹ نہیں۔ ایک فرد واحد کی ون مین شو چل رہا ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ میں تو سمجھتا تھا کہ آپ اگر وہ شہد والی کلپ چلا دیتے علی امین گنڈا پور صاحب کو تو زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ میرے بھائی قریشی صاحب نے ایک بات کیا تھا، ووٹ کو عزت دو، عزت تو ہم نے دی ہے۔ 2013 میں آپ کی پارٹی سنگل لارجسٹ پارٹی تھی، میجورٹی نہیں تھی پارلیمنٹ میں، اس کے باوجود محمد نواز شریف صاحب نے آپ کو کہا آپ آئیں حکومت بنائیں۔ آج جو لوگ بھی پارلیمنٹ میں آئے ہوئے ہیں، پیپلز پارٹی ہو، دیگر لوگ ہو، ان سب کے ساتھ ایم کیو میں، ان سب کے ساتھ ہم مل کر کے ایک قومی قیادت کے ساتھ ہم آگے بڑھیں، اور جن کا بھی جو مینڈیٹ ہے اس کا ہم احترام کرتے ہیں۔ ہم آپ کے پاس جو بھی مینڈیٹ ہے کے پی میں اس کا بھی احترام کرتے ہیں، جو پنجاب میں مینڈیٹ ہے اس کا بھی احترام کرتے ہیں۔ کے بی میں جو الیکشن کمیشن نے الیکشن کرایا وہ کوئی اور دبئی سے آئے ہوئے تھے الیکشن کمیشن، اور ریسٹ آف دا پنجاب میں دوسرے تھے۔ وہی الیکشن کمیشن کے پی میں بھی تھا، وہی باقی ملکوں میں بھی تھا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے آپ کو، بلکہ بلاول بھٹو نے تو آپ کو دعوت بھی دی، آئے آ کر کے حکومت بنایا، مگر پی ٹی آئی نے ہمت نہیں کی، یا ان کے اندر حوصلہ نہیں تھا، یا حوصلہ نہیں تھا، یا ان کے چیئرمین بانی چیئرمین نہیں چاہتے تھے کہ ان کے علاوہ اس ملک میں ان کے پارٹی سے کوئی اور وزیر اعظم بنے۔ تو وہ ساری جو چیز ہے ان کے، وہ فیصل آباد کے گھنٹہ گھر ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ جو جتنی پاور ہے، جتنی بھی ڈسیشن ہے، سب کچھ میرے پاس سے ہو کے گھر گزرے۔ جمہور نہیں ہے یہاں پہ، ون مین شو ہے۔ جمہور الگ چیز ہوتا ہے، ون مین شو الگ چیز ہوتا ہے۔ خاص آپ اپنی پسند اور ناپسند کو فوقیت دیتے ہیں۔ وہ پاکستان اور پاکستان کے عوام کے لیے اگر بات ہوتی تو چائنیز پریزیڈنٹ کے آمد پہ اس طرح سے ان کا رویہ نہ ہوتا، وہ آئی ایم ایف کے ساتھ ان کا یہ رویہ نہ ہوتا، کبھی امریکہ کو دشمن اور کبھی دوست نہ بناتے، کبھی بھارت کو وہ یہ دوست اور کبھی وہ نہ بتاتے کہ جناب کشمیر ہم نے فتح کر لیا، اور آدھے گھنٹے کی کشمیر کے لیے وہ احتجاج نہ کرتے، کبھی یہ نہ کہتے کہ جناب کیا میں ہندوستان پہ حملہ کر دوں، کبھی ابھینندن کو واپس نہ کرتے۔ آج دیکھیں نا فیلڈ مارشل عاصم منیر کے دور میں اور شہباز شریف صاحب کی قیادت میں ایسا تو نہیں ہوا۔ ہم نے جو مارکا کیا الحمدللہ پوری دنیا نے دیکھا، پاکستان کی عزت وقار۔ پھر ابھی عبداللہ گل صاحب بیٹھے ہوئے یہاں پہ، ان کے والد کو اٹھا کر کے صرف تنقید کرنے کے اوپر
He was a legend in the history of subcontinent. उनको उठा करके आपने जेल में अडियाला में डाल दिया, तो वो तो एक आमरीत सोच रखते थे। पॉइंट आ गया। अपॉलॉजीज अब्दुल्ला साहब, आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम, आई हैव टू क्लोज। मे बी नेक्स्ट टाइम। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों पैनलिस्ट का ज्वाइन करने के लिए। इस दुआ इस उम्मीद के साथ कि जो भी हो पाकिस्तान के लिए बेहतरीन हो। आप लोगों से कल मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज।